बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के हर शहरी को 30 लाख रुपए तक का कर्जा ऑफर कर रहा है। तो दोस्तों पाकिस्तान के तमाम शहरी जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है, अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं या प्राइवेट मुलाजिम हैं, तो आप नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से कर्जा लेकर अपनी तमाम तर ज़ाती ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं। कर्जे को आपने 4 साल के अंदर महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। सबसे अच्छी और खास बात यह है कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मिनिमम इनकम को खत्म कर दिया है। पहले यह शर्त होती थी कि हर वो पाकिस्तानी कर्जा ले सकता है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से जिसकी महाना तनख्वाह 10,000 रुपए तक हो, लेकिन अब यह शर्त खत्म हो चुकी है। अगर आप महीने का 2,000 4,000 भी कमाते हैं तो फिर भी आपको कर्जा मिल जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूं कि आपने अप्लाई कैसे करना है इस कर्जा प्रोग्राम में, किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपको यह कर्जा मिलेगा। सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे तो ये एडवर्टाइजमेंट का इश्तिहार आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसके ऊपर भी आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है गुड न्यूज़। किन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है जी? एक तो जो सरकारी मुलाजिम है फेडरल गवर्नमेंट के या फिर सूबाई गवर्नमेंट के जो मुलाजिमीन है वो कर्जा ले सकते हैं। सेमी गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉई हैं वो भी कर्जा ले सकते हैं। जो किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करते हैं प्राइवेट सेक्टर के अंदर वो भी कर्जा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों ये तो आपको चीज समझ जाएगी कि ये कर्जा प्रोग्राम सिर्फ तनख्वाहदार लोगों के लिए है जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है, सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है या कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर कहीं जॉब कर रहे हैं, ये तमाम लोग कर्जा ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ आप नोट कर लें, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की पहले ये शर्त होती थी कि अगर आप महीने का 10,000 रुपया कमाते हैं तो फिर ही आपको कर्जा मिलेगा, लेकिन अब ये शर्त खत्म हो चुकी है। यहाँ पे क्लियर इन्होंने बता दिया है कि आपको मिनिमम इनकम की जरूरत नहीं है। ठीक है, और इसके बाद ये आपको जमानत फराहम करनी होगी जब आप कर्जे के लिए अप्लाई करेंगे, और इंश्योरेंस चार्जेस भी आपको पे करने होंगे। पहले नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान बगैर किसी जमानत और सिक्योरिटी के कर्जा देता था, लेकिन अब नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने निज़ाम को चेंज किया है। अब आपको जमानत भी फराहम करनी होगी। ठीक है ना। इसके बाद ये कर्जे के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑनलाइन फार्म इसका आ चुका है। आप घर बैठे इस फार्म को पुर करके जमा करवा सकते हैं। ऊपर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा जी पेशगी तनख्वाह एडवांस सैलरी एप्लीकेशन फॉर्म। तो ये ऑनलाइन फॉर्म है, आप घर बैठे इस फार्म को पुर करके जमा करवा सकते हैं। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दूंगा। ठीक है, तो बहरहाल कर्जा कितना आपको मिल सकता है उसकी डिटेल के ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 2 किस्में बनाई है। ठीक है, 2 कैटेगरी बनाई गई है। नंबर 1 जो कैटेगरी है वो उन लोगों के लिए है जो परमानेंट जॉब कर रहे हैं। परमानेंट जॉब का मतलब है कि आपकी रेगुलर जॉब है। अगर आप सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है, दोनों तरह के लोग जो रेगुलर जॉब कर रहे हैं ना, वो कर्जा ले सकते हैं जी 30 लाख रुपए तक। ज्यादा से ज्यादा आपको 30 लाख रुपए तक कर्जा मिल सकता है। ठीक है, आगे आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप 2 लाख भी कर्जा ले सकते हैं, 5 लाख भी, 8 लाख भी, 15 लाख भी, 20 लाख भी, 25 लाख भी, ज्यादा से ज्यादा आपको 30 लाख रुपए तक कर्जा मिलेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज आपको बताता चलूं, क्योंकि मैं बड़े अरसे से बैंक के ऊपर वीडियो वगैरह बना के आपको दे रहा हूँ, तो जितनी कम आपकी महाना तनख्वाह होगी उतना नेशनल बैंक आपको थोड़ा कर्जा देगा। जितनी आपकी महाना तनख्वाह ज्यादा होगी उतना ज्यादा आपको जो है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान कर्जा देगा। अब एक बंदे की महीने की तनख्वाह 5,000 रुपया है, वो नेशनल बैंक से कहे जी मुझे 10 लाख रुपया कर्जा चाहिए, तो आपको 10 लाख कर्जा नहीं मिलेगा। आपकी जितनी तनख्वाह है उस हिसाब से नेशनल बैंक डिसाइड करेगा कि आपको कितना कर्जा देना है। ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि मैं ये सारी चीजें बैंक से आपसे पहले पूछ चुका हूँ। ठीक है ना। इसके बाद ये बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर जॉब की। अगर आप कहीं कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर कहीं जॉब कर रहे हैं तो आपको कम ज्यादा ज्यादा जो है 20 लाख रुपए तक कर्जा मिलेगा। कम से कम आप 2 लाख 4 लाख जितना चाहे आप कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, अगर आप कहीं कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर जॉब कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस का मतलब ये है कि किसी सरकारी इदारे में या प्राइवेट इदारे में कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं और आपको इदारे ने 6 महीने के लिए जॉब के ऊपर रखा हुआ है या 1 साल के लिए आपको जॉब के ऊपर रखा हुआ है। ठीक है, 1 साल के बाद आपकी जॉब खत्म हो जाएगी, इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब। ठीक है, तो आप ज्यादा से ज्यादा 20 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। अब दोस्तों जो कर्जे की वापसी है वो आपने 4 साल के अंदर करनी होगी। जो कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर जॉब कर रहे हैं वो भी 4 साल के अंदर कर्जे को वापस करेंगे, और जो रेगुलर जॉब कर रहे हैं वो भी 4 साल के अंदर कर्जे को महाना किस्त के साथ वापस करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे एक शर्त इन्होंने लगा दी है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, जो भी पाकिस्तान का शहरी नेशनल बैंक से कर्जा लेना चाहता है उसका सैलरी अकाउंट नेशनल बैंक में होना जरूरी है। यानी
اگر آپ جاب پرسن ہیں، آپ سرکاری ملازم ہیں یا پرائیویٹ آپ ملازم ہیں، آپ کی جو ماہانہ تنخواہ ہے وہ نیشنل بینک میں آتی ہے تو پھر ہی آپ قرضہ لے سکیں گے، ٹھیک ہے، ادروائز آپ کو قرضہ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے۔ جن لوگوں کا نیشنل بینک میں بینک کا اکاؤنٹ نہیں ہے وہ قرضے کے لیے اپلائی نہ کریں، آپ کی درخواست کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا، یہ چیز آپ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد جی ٹرنور کی بات کرتے ہیں تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے 4 سال کے اندر آپ نے قرضے کو واپس کرنا ہے۔ اب ایج کی بات کرتے ہیں دوستو، اگر آپ ریگولر جاب کر رہے ہیں تو آپ کی زیادہ ایج جو ہے 59 ایئر ہونی چاہیے، اگر آپ کانٹریکٹ بیس کے اوپر جاب کر رہے ہیں تو آپ کی میکسیمم ایج جو ہے 55 ایئر تک ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بہت ہی امپورٹنٹ چیزیں میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ پہلے بات کرتے ہیں جی مارک اپ کے بارے میں۔ مارک اپ کو بھائی سود کہہ لیں آپ آسان الفاظ میں، ٹھیک ہے۔ آپ کو سود کتنا پے کرنا ہو، کیونکہ یہ آپ کو قرضہ مل رہا ہے سود کے اوپر، سیدھی بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب دیکھیں اگر آپ کہیں جاب کر رہے ہیں ریگولر بیسس کے اوپر، پرماننٹ اگر آپ جاب کر رہے ہیں، سرکاری ملازم آپ یا پرائیویٹ ملازم ہیں، تو میں نے آپ کو بتایا ہے آپ 30 لاکھ روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں اپنی سیلری کے عوض، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو جو مرکب پے کرنا ہوگا، سود پے کرنا ہوگا 23.5% پر انم آپ کو سود پے کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ فرض کریں اگر آپ 1 لاکھ روپیہ قرضہ لے رہے ہیں نا نیشنل بینک سے، ٹھیک ہے، تو 1 سال کے بعد آپ نے ان کو 1,23,500 روپیہ واپس کرنا ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز آپ نوٹ کر لیں، 23.5% آپ نے فکس ان کو سود پے کرنا ہے ہر سال۔ اس کے بعد اگر آپ کانٹریکٹ بیس کے اوپر جاب کر رہے ہیں اور آپ بھی قرضہ لے رہے ہیں 20 لاکھ روپے تک، تو پھر آپ کو 25.5% تک فکس پر انم یعنی پر سال آپ کو سود پے کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب دوستو میں آپ کو کیلکولیشن کر کے بتاتا ہوں کہ نیشنل بینک جو ہے آپ کو جو قرضہ دے رہا ہے اس کے اوپر آپ کی ماہانہ انسٹالمنٹ کتنی بنے گی۔ فرض کریں اگر کوئی بندہ ہے اس کو ایمرجنسی پیسے کی ضرورت ہے 2 لاکھ روپے کی، ٹھیک ہے۔ اب ہم یہاں پہ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ آپ کے جو ماہانہ انسٹالمنٹ ہے وہ کتنی بنے گی اگر آپ 2 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ 4 سال کے لیے اگر آپ 2 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں تو یہاں پہ دے سکتے ہیں آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 6,465 روپے، ٹھیک ہے نا۔ اس طریقے کے ساتھ ابھی میں ایک اور آپ کو کیلکولیشن کر کے بتا دیتا ہوں۔ اگر آپ 5 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں تو 4 سال کے لیے، ٹھیک ہے، تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 16,163 روپے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ماہانہ قسط آپ کو بنا کے دے رہے ہیں نا اس میں سود بھی شامل ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد اگر آپ 10 لاکھ روپے قرضہ لیں گے تو پھر آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں جی 32,326 روپے آپ کی ماہانہ قسط بنے گی۔ اگر آپ 15 لاکھ روپے قرضہ لے رہے ہیں فرض کریں تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی جی 48,489 روپیز، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 20 لاکھ روپیہ قرضہ لے رہے ہیں تو پھر آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی 64,652 روپے آپ کی ماہانہ قسط بنے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے کے ساتھ آپ خود بھی اس کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں یہاں آ کے، ٹھیک ہے دوستو۔ امید کرتا ہوں کلیئرلی آپ کو ساری چیزیں سمجھ آ چکی ہیں۔ اب یہاں پہ اپلیکیشن فارم بھی انہوں نے دیا ہوا ہے، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور نیشنل بینک میں پر کر کے آپ اس کو جمع کروا سکتے ہیں۔ اب جو اپلیکیشن فارم ہے نا یہ 2 طرح کا یہاں پہ دیا گیا ہے۔ نمبر 1 پہ تو پاکستان آرمی کے لیے الگ سے فارم دیا گیا ہے، اگر آپ کا تعلق پاکستان آرمی سے ہے تو پھر آپ یہ فارم پر کر کے جمع کروائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اوپر دیکھیں تو یہاں پہ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے صرف پاک آرمی کے لیے۔ اب اگر آپ کا تعلق پاکستان آرمی سے ہے تو پھر آپ کو قرضہ ملنے کے چانسز بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو قرضہ دینے میں ترجیح دی جاتی ہے بینک کی جانب سے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ وہ فارم ہے جس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو پر کرنا ہے اور آپ نے اس کو جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو فارم ہے وہ جنرل پبلک کے لیے دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ ویب سائٹ کے اوپر جب لوڈ زیادہ پڑتا ہے تو ویب سائٹ تھوڑا ایرر دینا شروع ہو جاتی ہے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے جی ایڈوانس سیلری اپلیکیشن فارم جنرل پبلک۔ اگر آپ عام پاکستانی ہیں، سرکاری ملازم ہے یا پرائیویٹ ملازم ہے تو آپ جنرل پبلک کے اوپر کلک کریں گے اور یہ فارم جو ہے اس کو آپ نے پر کرنا ہوگا، پر کر کے آپ نے اس کو جمع کروانا ہوگا، یہ وہ فارم ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو امید کرتا ہوں آپ کے سارے کانسیپٹ کلیئر ہو چکے ہیں۔ اب آخری بات میں پھر دوبارہ سے ریوائز کرتا چلوں، بہت سے دوست جو ہے وہ کمنٹ سیکشن کے اندر سوالات پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو جو سب سے زیادہ میرے سے سوال پوچھا جاتا ہے پھر میں اس کے اوپر آپ کو ویڈیو بنا کے دے دیتا ہوں۔ بہت سی ایسی پبلک ہے پاکستان کی، ایسے لوگ ہیں جو مہینے کا جو ہے 10,000 12,000 روپے کماتے ہیں، ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہوتا، کیونکہ جب آپ قرضہ لینے کے لیے جاتے ہیں تو بینک آپ کو کہتا ہے آپ کی ماہانہ تنخواہ 15,000 روپے ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنا پروف لے کے آئیں، سیلری پروف لے کے آئیں، ٹھیک ہے، آپ کے پاس سیلری سلپ ہونی چاہیے یا پھر امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے۔ تو
تو ان کے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں ہوتی، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پھل کی ریہڑی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ ایسے لوگ ہیں جو دکاندار ہیں، شاپ وغیرہ چلاتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں کوئی اور چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں، تو ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہوتا۔ تو دوستو اگر آپ کا تعلق تنخواہ دار طبقے سے ہے تو آپ کے پاس کوئی نہ کوئی پروف ہونا چاہیے، سیلری سلپ کی صورت میں یا پھر امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ کی صورت میں، تب ہی آپ کو قرضہ ملے گا، ادروائز آپ کو قرضہ نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔